गुनाहगार बंदा होवे ते अपने आप को गुनाहगार समझे, ये जरूरी नहीं कि वह गुनाहगार होवे ते गुनाहगार समझे। मुत्तकी हो के भी अपने आप गुनाहगार समझना चाहिए कि कोई पता नहीं कि मालिक दे नजर च किहड़ी गल जिहड़ी पकड़ी गई है। एक गल और हजरत सुफियान सौरी दी गल, ये रहमत बारी का जिक्र हो रहा है, अल्लाह ताला की रहमत है। मैं पीछे जिक्र किया है ना कि गुनाहगार है, जितने गुनाह भी किते ही आ जा, कितना बड़ा बुलावा है। किसी हकीर ना समझो, भावें जितना भी गुनाहगार, तो आड़ी नजर उस तू बड़ा गुनाहगार कोई नहीं, ये ठीक है। लेकिन तुसी अपने मुतल्लिक भी तो सोचो ना, उसकी नजर तुसी की हो, ये भी कदे सोचे? हकीर ना समझो किसी नू। यही दर्स दिता कुरान ने और यही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ने। आखिरी गल सुनो तो फिर मैं इजाजत भी चाहता हूं, सलाम भी पढ़ो सारे। हजरत सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह कल चुनिया में मैं गल की है बयान, क्योंकि मजलसा नवियां नवियां होनियां ते फिर गल्लां बाद जड़ियां अहम होनियां रिपीट कीतियां मिलनियां। हजरत सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े शेख, अल्लामे और ताबीन दी सब से बंदे, जिन्हां दा एक एक कदम सुन्नत रसूल के मुताबिक, एक एक साह कुरान और हदीस के मुताबिक। एक बंदा शराबी और फासिक फाजर, ऐसा बंदा के शहर का जिसने दुनिया का कोई गुनाह नहीं छोड़ा, हर गुनाह किया वो मर गया। हजरत सुफियान सौरी ने नफरत करके, हकीर समझ के उसका जनाजा नहीं पढ़िया। ये गल सुनने के काबिल है, बड़ी अजीब गल है। अल्लाह अकबर, मालिक की शान देखो। जनाजा नहीं पढ़िया कि मैं इतना आबिद, नेक, मुत्तकी और पाबंदे सोमो सलात और तज़किया नफ्स और पाकबाज, पाक किरदार इंसान, और एक गुनाहगार तरीन और गंदा जलील आदमी जनाजा नहीं पढ़िया। राती मालिक ने आर्डर दिता कि अपनी बख्शिश मंगनियां चाहता है या नहीं। सुफियान अपनी बख्शिश चाहता है कि नहीं? मालिक चाहना, फरमाया जा उसकी कब्र से हाजिर होकर उसे जनाजा पढ़ सक, वरना मैं नेक बख्ता तू तेरा नाम कट देता। क्या नमाजा रखो, तकवे रखो। उठे हज़रत सुफियान सौरी उस फासिक फाजिर इंसान की कब्र से जाके जनाजा पढ़िया। बड़े परेशान कि सारा शहर कहता है बहुत गंदा और जलील और बद करैक्टर आदमी है यार। ते एक गल कह एक जेन सोचना ना बंदा, लेकिन और मालिक वेखो कि इतना बद करैक्टर है ते पर्दा भी तो मैं पाई रखा है, मैनू भी तो तकना, मैं इसनू पैदा किया तो मैं नंगा नहीं किया, तू क्यों बुरा समझे? पूछा तो सही कोई गल की है। कार वाले को पूछा कि गल हुई, वो कार वाले दसिया भाई होर तो जी कुछ गल नहीं है, इसने मरदे दे टाइम से एक गल की, आखिर तक इस ना कोई शरीयत का काम किया, ना नमाज ना रोजा कुछ भी नहीं। ये मतलब नहीं कि इंसान गुनाह करे और इसकी तकलीफ करे। मैं तुम्हें गल दस रहा इस वास्ते कि अगर इंसान को गुनाह होंदे भी और बंदा चल नहीं सकता, गलतियां हो जाती, गुनाह हो जाते, तो फिर मायूस ना होवे, उसकी रहमत पे यकीन रखे कि वो माफ कर सी, सच्ची तौबा होवे। उसने अर्ज की थी, आखिरी जिसे साह है ना मरने थे, उस अर्ज की थी कि ऐ ओ जात जिसके हाथ विच, जिसके कब्जे विच ए जहान भी है ते ओ जहान भी है, मालिक है ते दो जाना ना, उस बंदे ते रहम कर जिसके पल्ले ना ए जहान रहा ते ना ओ जहान रहा।
تو دو جہاں دا مالک ہے، تیری ذات تیری شان دا کیا کہنا، تیرے ہاتھ میں تا او جہان بھی ہے تے اے جہان بھی ہے، او میرے پلے کے رہا، میرے ہاتھوں تا اے جہان بھی گیا تے او جہان، تیرا دروازہ میرے سے بند ہو گیا، میں کتنے جاؤں؟ بس اے رویا، فرمایا جا سفیان جا اس کی قبر سے جنازہ پڑھ، ورنہ میں تیریاں نیکیاں تے لکیر پھیرتا، جا میرے کاغذ تو ختم۔ اس کی کیا نئے در بدری نئے در بدیو نہ در بہی می میرم، اے مالک نہ میں برائی چ مرنا پیا نہ میں نیکی چ مرنا پیا، نہ مبتدیو نہ منتہی می میرم، نہ میں ابتدا وچاں نہ میں انتہا والیاں وچاں، میں اس وچ نہ مرنا پیا، نہ ابتدایا مبتدی لوگاں چ منا شمار ہے نہ منتہی لوگاں چ۔ در من نگر اے ہر دو جہاں خاک درت، اے او ذات کہ تو جہان تیرے دروازے تے مٹی دی حیثیت رکھنے نے، اتنی اختیار تے قدرتاں والا میرے داتا، اے در من نگر ہے ہر دو جہاں خاک درت، کہ ہر دو جہاں دست تہی بھی میرم، کہ میں دو جہانا خالی ہاتھ جا رہا ہوں، عملہ دروں میرا ہاتھ خالی ہے، بد کردار ہاں گناہگار ہاں، لیکن تو پالن ہار ہے غفور الرحیم ہے، میرے گناہ بخش دے۔ جس لئے ندامت دے اتھرو آئے تے مالک نے کیا جا مینوں اے ادا تیری پسند ہے، اے میں گل ویکھی جانا کہ تو اشک ندامت وہاں میں تے میں تنوں معاف کراں۔ اس واسطے اللہ تعالیٰ اس مجلس پاک دے صدقے جس وچ کملی والے دا ذکر ہویا ہے اور اللہ دی رحمت دا ذکر ہویا ہے اور اللہ دی توحید دا ذکر ہویا ہے کہ سارا کچھ اللہ دی بارگاہ وچ پیش کرو، اپنیاں عقیدتاں، اپنیاں حاجات، اپنیاں گزارشات سارے اس بارگاہ وچ پیش کرو جس بارگاہ وچ تہاڈا نبی پیش کرتا رہا ہے، جس دی بارگاہ وچ تہاڈا نبی سجدہ کرتا رہا ہے، اس کو منگو، اسی دی ذات تے بھروسہ رکھو، اوہی تہاڈی چولی بھرے گا۔ جے اس بند کیتا دینا تے کوئی تہانوں دے نہیں سکتا، جے اس دینا شروع کیتا تے کوئی بند نہیں کر سکتا۔ حدیث شریف میں فرمایا حضور نے ایک دفعہ جمع غفیر صحابہ دا بیٹھا، آخری گل اے ایمان رکھے رسول اللہ دے اس ارشاد تے میں آخری گل کر رہا ہوں، مستند حدیث ہے، فرمایا کہ یاد رکھو کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہے کسی نو عزت دینا رزق دینا تے دوسرا نہ چاہے پوری دنیا اس سے مخالفت کرے، اس نو عزت تے رزق مل کے رہ سی، کوئی پتہ نہیں روک سکتا، جمعہ نہیں کوئی بڑے تو بڑا، تے جس نو کچھ نہیں دینا چاہنا، عزت نہیں دینا چاہنا، رزق نہیں دینا چاہنا، تے ساری دنیا رل کے اس نو دے وے، اس مقام تے پہنچانے دی کوشش کرے، جمعہ ہی نہیں اسے کوئی پہنچا سکے یا پہنچ سکے۔ اے عقیدہ رکھو، اے سرکار دو عالم دا ارشاد ہے، اے ایمان دی پختگی ہے۔ آج عقیدے کیوں خراب ہو گئے تواڈے ساڈے؟ اسی ان عقیدے تو ہٹ گیا، توحید دے عقیدے تو ہٹ گیا۔